रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पारा 16 सूरह मरियम और आयत नंबर 9 से। और ये बेहतरीन चैनल है आप लोगों के सीखने के लिए तजवीद का। इसे लाजमी फ़ॉलो करें और आगे भी शेयर करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल कज़ालिक क़ाल रब्बुका हुवा अलैया हय्यिनुन वक़द ख़लक़तुका मिन क़ब्लु वलम तकु शैआ। लफ्ज़ी तर्जुमा देख लेते हैं और साथ ही वजाहत भी। क़ाल कज़ालिक फरमाया इसी तरह, क़ाल रब्बुका कहा तेरे रब ने, हुआ वो, अलैया मुझ पर, हय्यिनुन हा वाव नून बहुत आसान है, वक़द और तहक़ीक़, ख़लक़तुका मैंने पैदा किया था तुझको, मिन क़ब्लु इससे पहले, वलम तकु और ना था तू, शैअन कुछ भी। बस यानी इसी तरह से होगा। अल्लाह को क्या फ़र्क पड़ता है नीस से हस्त करने में, उसके लिए कोई भी मुश्किल नहीं है। क़ाल रब्बिजअल ली आयह क़ाल आयतुका अल्ला तुकल्लिमन नास सलासा लयालिन सविया। क़ाल कहा, रब्बिजअल ए मेरे रब बना, ली मेरे लिए, आयतन एक निशानी, क़ाला कहा, आयतुका निशानी तेरी। किसने कहा? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया। अल्लाह के ना तुकल्लिमा तू कलाम करेगा, अन्नासा लोगों से, सलासा 3 लयालिन लाम या लाम रात, सवी यासीन वाव या अच्छा भला होते हुए भी। अब देखें यहाँ पर क्या है, निशानी बावजूद बोलने के, लेकिन तू बोलना बंद हो जाएगा। समझो कि दिन अब करीब आ गए। अब यहाँ पर 3 दिन की बात क्यों की गई? प्रेगनेंसी का, क्योंकि सबसे कम मुद्दत का टेस्ट जिसके लिए 3 दिन का या 3 दिन के अमल से गुज़रना ज़रूरी होता है, तो वो 3 दिन खामोशी के होंगे। फ़ख़रज अला क़ौमिही मिनल मिहराब फ़अौहा इलैहिम क़ुरतन व अशिय्या। फ़ख़रज तो निकला, अला क़ौमिही अपनी कौम पर, मिनल मिहराबी हराबा मिहराब से, फ़अौहा इलैहिम तो इशारा किया उनकी तरफ, अन सब्बिहू के तस्बीह करो, बुकरतन बा काफ़रा सुबह, व आशिया और शाम। खुद भी तस्बीह कर रहे थे और सारी कौम को भी तस्बीह का कह रहे थे। पता चला कि अल्लाह जब कोई खुशखबरी दे तो अल्लाह ही की तस्बीह होनी चाहिए। बीच का सारा किस्सा देखें, यहाँ पर हज़फ है कि बच्चा कैसे पैदा हुआ, लोगों के क्या जज्बात थे, बचपन में वो कैसा था, ये सारा कुछ। वहनानम मिन लदुन्ना व ज़काह। या यहया खुज़िल किताब बिक़ुव्वह व आतैनाहुल हुक्म सबिय्या। या यहया ए यहया, खुज़िल किताबी ले लो किताब, कौन सी किताब? तौरात, बिक़ुव्वतिन मजबूती के साथ, व आतैनाहु और दी हमने उसको, अल हुक्म हकम दानाई, कुव्वत फ़ैसला, सबिया सौद बा वाव बचपन में ही। तौरात जब वो बच्चे ही थे तो उनको अल्लाह की तरफ से दानाई मिली। वाक़यात में आता है कि जब एक दफ़ा यहया अलैहिस्सलाम से बच्चों ने कहा कि आए हम खेलते हैं, तो उन्होंने कहा हाँ कि हम खेलने के लिए थोड़ा पैदा हुए हैं। सुभान अल्लाह। वहनानम मिन लदुन्ना
وزكاه وكان تقيا وحنانا حنون، اور نرم دلی من لدنا اپنے پاس سے، وزکاہ اور پاکیزگی۔ لفظی معنوں میں کیا ہوا؟ آلائشوں سے پاک تھے۔ وکان تقیہ، اور تھا وہ پرہیزگار۔ یعنی حنان مامتا کا ہم معنی ہے، ماں اپنے بچے کے لیے تڑپ اٹھتی ہے، ایسی ہی تڑپ حضرت یحییٰ علیہ السلام کے دل میں بھی تھی۔ کس کے لیے؟ لوگوں کے لیے۔ جب تک لوگوں کے لیے دل میں تڑپ نہ ہو تو تبلیغ ہو ہی نہیں سکتی۔ ایک خاص خیر خواہی کہ ہم نے اس کو کیا کچھ دیا، الحکم، حنان، زکاہ، یعنی اپنے لفظی معنی میں ہے یہ، نہ کہ اصطلاحی معنی میں، یعنی آلائشوں اور گناہوں سے پاک تھی۔ وَبَرًّا بِوَالِدَيْهِ وَلَمْ يَكُنْ جَبَّارًا عَصِيًّا۔ وَبَرًّا بارارا، اور نیکوکار، بِوَالِدَيْهِ اپنے والدین کے ساتھ، وَلَمْ يَكُنْ اور نہ تھا، جَبَّارًا متکبر، عصیّا عین صاد یا نافرمان۔ وَسَلَامٌ عَلَيْهِ يَوْمَ وُلِدَ وَيَوْمَ يَمُوتُ وَيَوْمَ يُبْعَثُ حَيًّا۔ وَسَلَامٌ عَلَيْهِ، اور سلام اس پر، یوم ولدہ جس دن وہ پیدا ہوا، وَيَوْمَ يَمُوتُ اور جس دن وہ فوت ہوگا، وَيَوْمَ اور جس دن یبعث اٹھایا جائے گا، حیّا زندہ کر کے۔ سب انسان ماں کے پیٹ سے ہی کیا ہے، وہ دنیا میں، اس اجنبی دنیا میں ایک انسان باہر آتا ہے۔ یعنی 3 اوقات وحشت کا سبب بنتے ہیں۔ ایک جو میں نے ابھی بتایا کہ ماں کے پیٹ کے اندر جب ایک انسان کا وجود جب وہ اس دنیا میں آتا ہے، دوسرے نمبر پہ دنیا سے جدائی کا وقت جب موت آتی ہے، اور تیسرے نمبر پر قبر سے مانوس ہو کر نکلنے کا وقت، یعنی اگلے 2 شعور کی حالت میں آئیں گے۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام کے لیے اللہ کی خاص رحمت سلام ہے، ان کے لیے کوئی وحشت نہیں۔ آیت نمبر 15 تک شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیں۔